अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हाज़रीन व सामईन, एक बार फिर माह रमज़ान मुबारक में पढ़ी जाने वाली मुख्तसर दुआओं के तर्जुमे और मुख्तसर सी तशरीह को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 25वां दिन जो माह मुबारक रमज़ान से तमाम हो रहा है। हम दुआ करते हैं खुदावंद आलम से कुछ इस तरह से, अल्लाहुम्मा जअलनी फ़ीही मुहिब्बन लिअौलियाइक व मुआदियन लिअअदाइक मुस्तन्नम सुन्नत ख़ातम अंबियाइक या आसिमा क़ुलूबिन नबिय्यीन। बारह इलाहा, इस महीने में तू मुझे अपने प्यारों का आशिक़ बना दे और अपने दुश्मनों का दुश्मन बना दे, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तेरे आखिरी नबी हैं उनकी सुन्नत का पैरोकार बना। ऐ नबियों के दिलों को मासूम बनाने वाले। गौर फरमाएँ तो आज की दुआ में जो दो चीज़ें सबसे अहम हमने खुदा से तलब की हैं, उसमें एक औलिया खुदा की मोहब्बत और दूसरे दुश्मनान खुदा की अदावत। इसी को फ़ुरूए दीन में तवल्ला और तबर्रा या तवल्ली और तबर्री के नाम से याद किया जाता है। इबादत की फ़हरिस्त में फ़ुरूए दीन में हम आमाल व अफ़आल को अंजाम देते हैं। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स व जिहाद, नही अज़ मुनकर और अम्र बिल मारूफ़ के बाद हम जिन दो इबादतों का तज़किरा करते हैं उनमें खुदा, रसूल और अइम्मा से मोहब्बत और उनके दुश्मनों से नफ़रत। अलबत्ता इस नफ़रत और मोहब्बत के तकाज़े ज़माने के एतबार से बदलते रहते हैं और हालात के एतबार से मुतग़य्यर होते रहते हैं। कहीं पर मोहब्बत सिर्फ़ ज़बान से ज़ाहिर कर देना ये काफ़ी होता है, लेकिन कभी इस मोहब्बत को अमली सूरत में भी दिखाना ज़रूरी हो जाया करता है। मिसाल के तौर पर अगर आप दुश्मनाने अहले बैत के दरमियान बैठे हुए हैं और वहाँ पर सब माज़ल्ला नऊज़ु बिल्लाह अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुखालफत कर रहे हैं और वहाँ पर सिर्फ़ आप अपना इज़हार मोहब्बत ज़बान के ही ज़रिए करके दिफ़ा करते हैं अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, तो फिर ये तवल्ले का खूबसूरत नमूना होगा और गोया हमने इस इबादत को अंजाम दे दिया है। लेकिन जब हम इन नरगयादा से निकलेंगे और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में झाँकेंगे तो सिर्फ़ हर जगह ज़बान से ये कह देना कि हम अल्लाह, रसूल या इमाम से मोहब्बत करते हैं या उनका दिफ़ा करते हैं, ये काफ़ी ना होगा, बल्कि हमको ऐसी सीरत और ऐसा किरदार भी पेश करना होगा जिससे ये लोगों को महसूस हो कि जो ज़बान से दावाए मोहब्बत है वो क़ल्ब के अंदर भी पाया जाता है, जो अफ़आल व आमाल की सूरत में आज़ा व जवारिह से ज़ाहिर भी हो रहा है। इसी तरह से मामला नफ़रत का है कि नफ़रत का मतलब सिर्फ़ ये नहीं है कि हम उनको बुरा और भला कहें या उन पर लानो तान करके बात को ख़त्म कर दें। हाँ, ये भी एक तबर्रे का रुख है कि जब भी दुश्मनान खुदा या दुश्मनान अंबिया और दुश्मनान अइम्मा कहीं मौजूद हों तो हम इज़हार बेज़ारी करेंगे उनसे अल्फाज के ज़रिए और ज़बान के ज़रिए, यानी उनके ख़यालात को रद्द करने के लिए हम ऐसे दलाइल को पेश करेंगे कि उनका दावा और उनकी ये बातें उनके ऊपर ही आश्कार हो जाएं कि वो अपने दावे में गलत हैं और अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत वाजिब कुरान करीम और अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ साथ पैगम्बर की सुन्नत से भी साबित हो चुकी है। बात अगर कुरान और पैगम्बर की जाए तो असहाब की सीरत में भी हमें ये दिखाई देता है कि अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के बग़ैर कोई भी अमल कबूल नहीं और उनके दुश्मनों से क़ल्बी, ज़बानी और अफ़आली अदावत के बग़ैर हम अपने आप को सच्चा शहदाई और सच्चा मुहिब या सच्चा शिया करार नहीं दे सकते। लिहाजा आज के दिन जो दुआ की गई है वो अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत और औलिया खुदा के दुश्मनों से नफ़रत तलब की गई है। लिहाजा हम इबादतों में जहाँ नमाज, रोज़े, हज व ज़कात व खुम्स व जिहाद को तसव्वुर करते हैं, वहीं औलिया खुदा की मोहब्बत भी इबादत का दर्जा करार पाती है और उनके दुश्मनों से नफ़रत भी इबादत बन जाया करती है। कभी ये दुश्मन फ़िरऔन और हामान और शद्दाद की सूरत में नज़र आएंगे जो बग़ैर किसी वास्ते के अल्लाह के दुश्मन हैं,
کہ جو اللہ کو چیلنج کرتے ہیں انا ربکم الاعلیٰ کہتے ہوئے، تو ہمیں ان سے بھی اظہار بیزاری کرنا ہوگا۔ اور کبھی پیغمبر اسلام کی زندگی میں مکے میں دشمنی کرنے والے وہ افراد نظر آئیں گے کہ جنہوں نے پیغمبر کے اوپر ہر ظلم کو روا رکھا اور ہر طرح سے پریشان کرنے کی کوشش کی، تو ہمیں ان سے بھی اظہار نفرت کرنا ہوگا اور بتانا ہوگا کہ جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہو سکتا۔ اور پیغمبر اسلام کے بعد وہ افراد کہ جو آپ کے خانوادے کے لیے ایذا اور آزار لے کر ان کے دروازے تک آ گئے اور خانہ نبوت کو جلایا اور بنت پیغمبر کو شہید کر دیا، ان سے بھی اظہار بیزاری کرنا ہمارے ایمان کا جز ہوگا۔ بہت سے افراد یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ہمارے اہل بیت علیہم السلام میں کیا کوئی کمی ہے جو ہم دوسروں کی کمیوں کو بھی بیان کریں، ہم صرف اہل بیت کی خوبیوں کو بیان کرتے رہیں، یہی کافی ہوگا تولی اور تبرہ کے لیے۔ لیکن اہل بیت علیہم السلام کی تعلیمات اس کے خلاف دکھائی دیتی ہیں۔ صرف محبت اگر کافی ہوتی تو تولی پر بات رک جاتی۔ تبرہ کا یا تبری کا فروع دین میں شامل ہونا یہ بتاتا ہے کہ اظہار محبت کافی نہ ہوگا اس وقت تک جب تک دشمنان خدا، نبی اور ائمہ سے نفرت کا اظہار نہ کیا جائے۔ مثلاً کوئی یہ کہے کہ ہمارا خدا کیا کسی سے چھوٹا ہے، یا ہمارے خدا کے اندر کیا فضائل کم ہیں جو ہم فرعون کا تذکرہ کریں اور شداد کا، تو ہر عقل مند مسلمان یہ کہے گا نہیں، اللہ سے محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہوگا کہ جھوٹے خداؤں سے اظہار نفرت بھی کر کے دکھانا ہوگا، تاکہ محسوس یہ ہو کہ ہم صرف خدا سے محبت کرتے ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں کہ خدا سے بھی محبت ہو اور دوسروں سے بھی۔ اسی طرح سے اگر یہ کوئی کہے کہ نبی کی سیرت کو عام کیا جائے، کیا نبی کی سیرت میں کوئی کمی ہے جو دشمنوں کی بھی زندگی کو بتایا جائے، تو پھر ان کو قرآن کریم سے سورہ لہب کو نکالنا ہوگا کہ جہاں پیغمبر کے اخلاق کریمہ کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے انک لعلی خلق عظیم کے تحت، وہیں تبت یدا ابی لہب کے ذریعے پیغمبر کے دشمن سے اظہار نفرت کو بھی اس قرآن میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے بہت سے عنوان اور بہت سے مصادیق قرآن میں دکھائی دے جاتے ہیں کہ جہاں اولیاء خدا سے محبت کے ساتھ ساتھ ان کے دشمنوں سے اظہار بیزاری، البتہ یہ اظہار بیزاری مصلحت اور اوقات اور وقت اور حدود کے اعتبار سے بدلتی رہیں گی۔ کبھی یہ اظہار بیزاری زبان سے کافی ہوگا، کبھی اعمال و افعال سے، اور اعمال و افعال میں کبھی کسی ذریعے سے اور کبھی کسی دوسرے طریقے سے ہم کو ان کے دشمنوں سے بیزاری بہرحال ظاہر کرنی ہوگی تاکہ ہمارا شمار ان میں نہ ہونے پائے۔ جو شخص ہر ایک کی محبت دل میں رکھ کر زندگی گزارے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ایک دل کے اندر حق اور باطل دونوں جمع نہیں ہو سکتے، ایک قلب کے اندر خدا اور ابلیس دونوں کا تذکرہ اور دونوں کی محبت جمع نہیں ہو سکتی، ایک قلب کے اندر پیغمبر اور ابو لہب دونوں نہیں آ سکتے، اسی طرح سے ایک قلب کے اندر مولا کائنات اور یزید کے خانوادے والے جمع نہیں ہو سکتے۔ خداوند عالم ہمیں اہل بیت علیہم السلام سے محبت کرنے کی توفیق اور ان کے دشمنوں سے اظہار بیزاری کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔